रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने एक बहुत खूबसूरती से चालाकी से एक चाल चली है। अगर मैं ये कहूँ कि वो अपनी चालाकी में या उस चाल में कामयाब हो गए तो गलत नहीं होगा। दुख होता है, अफसोस होता है कि पाकिस्तान में जहलियत कूट कूट के भर चुकी है। जो भी आदमी उठता है, चाहे वो सियासतदान है, चाहे वो क्रिकेट बोर्ड है या कोई भी अदारा है, पाकिस्तानी कौम को बेवकूफ़ बना के चला जाता है और पाकिस्तानी कौम हीजड़ों की तरह उनके पीछे तालियां बजाती रहती है। जिस तरह इमरान खान ने पाकिस्तानी कौम को सिर्फ नारों की वजह से, सिर्फ नारे दे के बेवकूफ़ बना दिया, इसी तरह कल पीसीबी ने पाकिस्तानी कौम को बेवकूफ़ बना दिया। मैं तकरीबन सोशल मीडिया पे देख रहा हूँ कि 75% बल्कि 80-90% जो यानी कि पाकिस्तानी है वो उस पीसीबी की चाल में आ गया है। क्या चाल हुई नाजरीन कि कल जो इस्लामाबाद यूनाइटेड ने फाइनल जीता पीएसएल का, उस फाइनल की जीत में जो इस्लामाबाद की टीम है उसने शादाब खान जो कैप्टन है, ये सब यानी कि मिल के फ़लस्तीन का झंडा लेके इन्होंने ग्राउंड का चक्कर लगाया। यार चक्कर क्या लगा दिया कि पाकिस्तान की बेगैरत कौम ने ऐसे खुशी मनाई कि फ़लस्तीन को आज़ाद करा दिया। इसराइल के ऊपर पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने कब्जा कर लिया। गुस्सा इस चीज के ऊपर आता है कि यही सोशल मीडिया, यही मीडिया जब पीसीबी देखेगा, खिलाड़ी देखेंगे तो वो कहेंगे कि हमने तो बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे दिया। लेकिन इसी बेगैरत पाकिस्तानी कौम, मैं खासकर उनके नाम ले रहा हूं जो खुशियां मना रहे हैं, कहते हैं जी देर आया दुरुस्त आया, चलो जी छोड़ा है, खुशियां मना रहे हैं, शादाब खान का नाम ले रहे हैं, टीम का नाम। इस पाकिस्तानी जो एपीसीएल की जो टीम है या पाकिस्तानी क्रिकेट टीम है, अल्लाह का शुक्र है पहली बार है कि मैंने एक मैच भी नहीं देखा। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के में इतनी भी गैरत नहीं है कि वो फ़लस्तीन का नाम ले, तो वो झंडा ले के पूरे ग्राउंड में कैसे घूम सकते हैं भाई। चंद दिन पहले नसीम शाह से इंटरव्यू के दौरान आप लोगों ने सुना नहीं कि सहाफ़ी ने कहा है कि फ़लस्तीन के मुतल्लिक़, तो उसको साफ सूंघ गया। वो कहता है कि भाई देखो हमको इस चीज़ से दूर रखना चाहिए, हम इस कामों में नहीं पड़ना चाहते। ठीक है, तो फिर इस टीम की जुर्रत है कि ये ग्राउंड में चक्कर लगा रही है। ये पाकिस्तानी कौम को बेवकूफ़ बनाया गया। इंडिया में वर्ल्ड कप के दौरान मोहम्मद रिजवान ने ट्वीट किया फ़लस्तीन के हक में, पीसीबी पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड यहूदियों का एजेंट, उसने इतना जोर लगाया रिजवान के ऊपर कि आप वो ट्विटर डिलीट करें, उसने नहीं किया। फिर कुछ अर्सा पहले आजम खान क्रिकेटर ने अपने क्रिकेट बैट के ऊपर फ़लस्तीन का झंडा लगाया, उसके खिलाफ इतनी सख्त कार्रवाई की गई कि उसको जुर्माना किया गया। ये दो चीजें देख के पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड के ऊपर शदीद किस्म की सोशल मीडिया का दौर है ना, तनकीद हुई। फिर इन्होंने पीएसएल के दौर में खूब KFC की तशहीर की, पेप्सी की, पूरे ग्राउंड में किसी को झंडा लेके नहीं जाने दिया गया। अगर कोई बेचारे लेके गए तो उनसे झंडा छीन के पांव में रौंदा गया और KFC के स्पॉन्सरशिप से ये पूरा मैच कराया गया। पाकिस्तानी कौम सोई हुई थी, सब बेगैरत ग्राउंड में जाके मैच देख रहे थे, सब एंजॉय कर रहे थे। किसी की गैरत नहीं की कि हम बाइकआउट करें, मुकम्मल पीएसएल का बाइकआउट करें। अगर आपको फ़लस्तीन से तकलीफ होती तो ठीक है ना, नहीं किया, खूब एंजॉय किया। लेकिन जब मैच जीत गए तो पीएसएल ने क्या किया, इसने अपना क्रिकेट बोर्ड ने क्या किया कि खिलाड़ियों के हाथ में 3-4 झंडे दे दिए ताकि कौम है उसको बेवकूफ़ बनाया जाए कि देखो जी पीसीबी ने कितना अच्छा काम किया, देखो जी खिलाड़ियों ने कितना अच्छा काम किया। नाजरीन, कुछ भी अच्छा काम नहीं किया। मेरी नज़र में ये नाखन से भी कम इज्जत है इन खिलाड़ियों की, इन पीसीबी की, बावजूद इसके कि इन्होंने फ़लस्तीन का झंडा लहरा दिया। ये सिर्फ पाकिस्तानी कौम को बेवकूफ़ बनाने के लिए ये सब कुछ किया गया। लेकिन पाकिस्तानी कौम क्या करे, है इसी लायक, है इसी लायक, सिर्फ नारों पे खुश हो जाती है, तकरीरों पे खुश हो जाती है। अमली काम इनके सामने, इनको ज़रूरत ही नहीं है अमली काम करने की। अब नाज़रीन, दूसरी मैं एक आप लोगों के सामने वीडियो रखता हूं। यकीन माने कि अगर देखा जाए तो मैं ये समझता हूं कि ये पीएसएल का जो फ़लस्तीन का मसला पाकिस्तान में ज़्यादातर उठाया हुआ है, तो इसका जो पूरा क्रेडिट है ना वो तहरीक लबैक को जाता है। और मैं समझता हूं कि इस हवाले से तहरीक लबैक यानी कि मैं सोच भी नहीं सकता हूं।
فلسطین کا مسئلہ ہو یا فلسطینی مصنوعات کی بائیکاٹ کا مسئلہ ہو، میں تحریک لبیک کو پسند کرتا ہوں اس لیے نہیں، اور کسی سیاسی جماعت کے کارکنوں میں اتنی غیرت ہوتی تو کبھی بھی وہ ان جماعتوں کو سپورٹ ہی نہیں کرتے۔ اگر فلسطین کے متعلق ان کو درد ہوتا، مصنوعات کا بائیکاٹ کرنے کی ان کے اندر ایک جذبہ ہوتا، تو وہ کبھی بھی نون لیگ کو سپورٹ نہ کرتے، وہ پی ٹی آئی کو سپورٹ نہیں کرتے۔ پی ٹی آئی کو اور نون لیگ کو دوسری سیاسی جماعتوں کو سپورٹ کرنے کا مطلب ہی ہے کہ ان کی غیرت ختم ہو گئی ہے۔ تو یہ تقریباً جو لبیک ہے، لبیک کے جی کارکن ہے وہ کام کر رہے ہیں۔ کہ ایک اور ویڈیو ہے، ایک لبیک کا کارکن وہ میرپور آزاد کشمیر کی ویڈیو ابھی مجھے معلوم نہیں ہے، وہ کسی KFC شاپ میں چلا گیا، کسی دکان میں یعنی کہ وہ چلا گیا، وہاں جا کے اس نے فلسطین کا جھنڈا اٹھا کے پاکستانی قوم کو غیرت دلانے کی کوشش کر رہا تھا کہ خدا کا خوف کرو، ایک چند دن کی ایک وقتی لذت کے لیے آپ فلسطین کے بچوں کے اوپر ظلم کر رہے ہو۔ یہی پوری یعنی کہ KFC ہو گئے، پیپسی ہو گئے، یا جتنی بھی مصنوعات ہے، اس کا کافی جو پرسنٹیج ہے وہ فلسطین کے خلاف استعمال ہو رہا ہے۔ لیکن وہاں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور سلام ہے اس نوجوان کو، ایسی جگہ میں، یہاں ٹی وی میں کیمرے کے سامنے بیٹھ کے چند آدمیوں کے سامنے یعنی کہ ایسے اکیلے میں تو سب آدمی کہہ سکتا ہے، لیکن وہ اس جگہ میں جا کے اس نے کلمہ حق ادا کیا، اس جگہ میں جہاں زیادہ تر جو لوگ لبرل قسم کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، بدتمیز بے شرم قسم کے لوگ، وہ اس کو یقیناً یہ کہہ رہے ہوں گے کہ یار یہ جیل کہاں سے آ گیا، یہ بیوقوف کہاں سے آ گیا، ٹھیک ہے نا۔ تو ایسی جگہ میں جا کے وہ ان کو کہتا ہے کہ بھائی آپ ان کا بائیکاٹ کرو، لیکن وہ اس کا ہوٹل کا مالک ہے یا کون ہے، وہ اس کو بولتا ہے نہیں بھائی تم جاؤ، ہم ہیں جو بغیرت، ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے غیرت کھانے کی۔ تو ناظرین، یہ اصل وجہ یہی ہے، اصل وجہ ہی پاکستان کی قوم کی ذلیل ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ پاکستان کے چاہے سیاستدان ہیں، پاکستان کے چاہے ادارے ہیں، پاکستان کے چاہے عام پولیٹیشین کوئی ہے، وہ سمجھ گیا ہے کہ پاکستان کی قوم کو پورے 5 سال رگڑا لگاؤ، خوب رگڑا لگاؤ، پھر ان کو ایک نعرہ دو جھوٹا، ایک جھوٹا وعدہ کرو، جھوٹا بیانیہ دو، پاکستانی قوم اس کے پیچھے آ جائے گی۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، ہمارے علاقے کا ایک MLA تھا، جب وہ جیت جاتا تھا تو اس کو ملنے کے لیے یعنی کہ ایسے لگتا تھا کہ جو بائیڈن سے ملاقات کرنی ہے، لیکن جو ہی الیکشن نزدیک آتے تھے، الیکشن میں کھڑا ہوتا تھا تو وہ ایسے کھیتوں میں ہمارے ساتھ آ کے بیٹھ جاتا تھا، وہ کہتا تھا یار میں آپ کی طرح انسان ہوں، اور ہم بڑے خوش ہوتے تھے کہ یار وہ کتنا اچھا لیڈر ہے کہ وہ کاٹن کے اس نے سوٹ ڈالا ہوا اور ہمارے ساتھ کھیتوں میں بیٹھ گیا ہے۔ تو ان کو معلوم ہے پاکستانی قوم ہے، بیوقوف ہے، ہم جو بھی نعرے دیں گے اس کے اوپر وہ عمل کریں گے۔ تو لہٰذا ناظرین، یہ جو PCB نے کیا نے یہ چال چلا ہے اور وہ اپنے چال میں کامیاب ہو گئے۔ بیشتر لوگ جو ہیں، زیادہ تر پاکستانی قوم وہ تعریفیں کر رہی ہے، جی او کیا اسلام آباد ٹیم نے حق ادا کر دیا، غیرت ان کو آ گئی، یہ ہو گیا، دیر ہے درست ہے۔ لعنت ہے پاکستانی اس ٹیم کے اوپر بھی، لعنت ہے کرکٹ بورڈ کے اوپر بھی، اور لعنت ہے جو اس چیز کو یعنی بنیاد خوش ہو رہے ہیں کہ انہوں نے بڑا کارنامہ سر انجام دیا۔ ناظرین، کوئی کارنامہ نہیں ہے، صرف عوام کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے جو انہوں نے PCB نے کیا ہے، اس کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے ایک 5 منٹ میں انہوں نے فلسطین کا جھنڈا کیا دے دیا، بس عوام خوش ہو گئی۔ جائے رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ